توجه موبایل به راغستی سکه شوټر ما سکه فایټ کوم سکه فایرینګ کوم پاور میرا واغست گن بدل که بل گن را واخلا بل یو گن را واخلا دشکه را واخلا پیکه چې په خوب کې چرته دشکه لیدلیم دو کنه دی لګی ډزې کوي ډر دی ډزې کوي توجه موبایل به راغستی سکه فایټ کوم او آنلاین بل سر لګی اولا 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 کینا گزارو کا گاڑی کینا ور وولا اے دردن نشور کوټین را باشا راته وشو مړکې دي زا ویشته مرشوي توجه لګیای په موبایل کې لګیای ماس کرا موبایل په موبایل کې لګیای اولا اولا دزه پیدا مړه ته موبایل مجاهد ته په موبایل کې دزه کې کډیر شوق دی راشه چې کشمیر او افغانستان ته بوزم ته په موبایل کې دزه کې توجه او कुर्सी वालों जिसको कुर्सी मिली है वो छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं तासम कुर्सी राटिंगी कड़ी दी दा कुर्सी चे चातम मिलाओ शब्याई न प्रीदी अगर खीरनम वही ने प्रीदम توجه زبم خوشما ستایاتشی تچدا बेनजीर एयरपोर्ट और बादशाहान एयरपोर्ट बांधी قطر نا سعودی نا دو بین راغلی او دو گوتی دیو چتا ویلی چې نیا پاکستان صوباړي زنده‌باد باغ صوباړي کې ناشته کې نه ناشته باغ صوباړي کې ناشته کې نه ناشته وایا نیا پاکستان تامولا پریخاودو پاکاری سے پریخاودو تامولن اور پتہ ہے نیا پاکستان کسے کہتے ہیں توجہ पुराने पाकिस्तान में परिंदे उड़ते थे नए पाकिस्तान में पेट्रोल और डीजल उड़ रहा है नया पाकिस्तान पेट्रोल ऊपर देखो ऊपर खाला कोई नीचे देखो जरूरत ऊपर देखो ऊपर पेट्रोल ऊपर सीएनजी ऊपर जमू यो मर गयो जब निकारा जस्टार वादे को न पाकिस्तान ला पुराना हो सशेव न जज्बा की रागी 45-50 हजार रुपये तोला सोना वा अगा खरे बुचे 15 तोले सोना बली की मालिकल शुरू कर आपल्या रे 50 बाकी रागी 15 ना लस्तोली उली का पाकिस्तान ने विकीगी 20,000 तब तोला रारसी 20,000 तब तोला रारसी सुनो वादी लाओ सपोर में देशे इंशाल्लाह कीगी बना न बकीगी दगा सांच शंड गर्जा जान ला तवज्जो माते मुफ्ती साहब जज्बा के रागली उमा और लस तोले में लिख दी तोला पसूदा बस 1 लाख नंबर आता नूर इख्तिलाफ प्री 1 लाख न खबर आवड़े दलेदा माते मुफ्ती साहब कखपल कोर खर्च कम कना न सोना न शम बराबर होली मायना या पाकिस्तान के मुबारक सोबाड़िया तवज्जो